बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मुझे बहरिया टाउन कराची से लाइव देख रहे हैं। मैं अली रज़ा हूँ। नाज़रीन, पिछले कुछ रोज़ से एक पीडीएफ एक नोटिफिकेशन जो कि 6-7 सफ़ात पर मुश्तमिल है, बहरिया टाउन कराची ने जारी किया है। इस पूरे सिनेरियो में कुछ अच्छी खबरें आपको आज देनी है। वो बहरिया टाउन फैक्ट्रीज से रिलेटेड हैं। वो आप बिजली की बिला तातुल फ़राहमी है, स्कूलों का इनेकाद है, बहरिया टाउन में होने वाली जो चोरियां हैं उस पर सिक्योरिटी की सूरत हाल है। तो आज हमने इस तमाम मौज़ूआत में से 2 टॉपिक्स ऐसे हैं जिसको सब सेलेक्ट करके आप तक पहुंचाना है, और फिर अगले 2 वीलॉग्स इन्हीं तफसीलात पर होंगे। अच्छा जी, आज हमने बात करनी है इस पूरे पीडीएफ का पॉइंट नंबर 6 है आउट ऑफ बाउंड्री प्लॉट्स की एडजस्टमेंट। एक तो हमने इस पर बात करनी है, और दूसरा हमने बात करनी है बहरिया टाउन कराची में सिक्योरिटी की सूरत हाल में बेहतरी लाने के लिए बहरिया टाउन क्या इनेकाद करने जा रहा है। नाज़रीन, कुछ रोज़ पहले बहरिया टाउन कराची में बहरिया टाउन में आपको पता है कि कभी फिक्स चार्जेस वाला मामला आ जाता है, कभी ओवर बिलिंग आ जाती है, लेकिन बहरिया टाउन ने इन चीज़ों को सॉल्व करना, इनके सोल्यूशन की तरफ जाने का फैसला किया है। वो चाहते हैं कि अब चीज़ों को फॉर ऑल, यानी बस इन चीज़ों को हमने अब इसका वे आउट देना है ताकि कस्टमर्स कोई गलत बात ना करे बहरिया टाउन में। उसमें सबसे अहम बात है वो लोग जिन्होंने अपना सरमाया बहरिया टाउन कराची में लगाया, जिन्होंने 10 साल से अपनी प्लॉट्स वगैरह रखे हुए थे और उनके प्लॉट्स आउट ऑफ बाउंड्री हो गए थे। बहरिया टाउन ने उनके लिए एक जुमला कहा है। वो क्या है, मैं आपको एग्जैक्ट पढ़ के बता देता हूँ। पॉइंट नंबर 6, आउट ऑफ बाउंड्री प्लॉट्स की एडजस्टमेंट। इंशाअल्लाह जल्द ही मुकम्मल अदायगी करने वाले सार्फिन के लिए आउट ऑफ बाउंड्री प्लॉट्स को एडजस्ट किया जाएगा, ये बहरिया टाउन कह रहा है। इसमें कौन लोग आएंगे? बहरिया टाउन में बहुत सारे लोग हैं जिनके स्पोर्ट सिटी में प्लॉट्स हैं, जिनके बहरिया पैराडाइज में प्लॉट्स हैं। बहरिया टाउन का कहना है कि अगर आपके यहाँ पर प्लॉट्स हैं और आपने अभी तक पेमेंट नहीं की तो आप पेमेंट पे करें, तो फिर आपको री एलोकेट कर दिया जाएगा। ये एक पॉइंट है। बहुत सारे लोगों ने ये अप्लाई भी किया, लेकिन उनको शायद उस तरह खातिर ख्वाह कामयाबी ना मिली। लेकिन जो तस्दीक शुदा नोटिफिकेशन मेरे सामने है वो आपके साथ मैंने रख दिया। आप इस पॉइंट के मुतालिक मुझसे कॉल पर बात करना चाहें, व्हाट्सएप पर बात करना चाहें, तो मेरी खदमात आपके लिए अवेलेबल हैं। आप मुझे कॉल कर लें कि आपका अब ये आपका प्लॉट स्पोर्ट सिटी या बहरिया पैराडाइज या कहीं भी आउट ऑफ बाउंड्री है, तो हम आपको ये बता देंगे कि आपको अब क्या मूव करनी है। बहरिया टाउन कह रहा है कि आप अपनी रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट्स को पे करें और हम आपको री एलोकेट करेंगे। और अगर आप पहले से ही इंस्टॉलमेंट्स पे कर चुके हैं, आपका प्लॉट फुल पे ऑफ है, तो फिर नाजरीन आप हमसे रब्ता करें, क्योंकि हमारे पास एक बेहतरीन सोल्यूशन है आपकी फाइल्स का, जो कि आउट ऑफ बाउंड्री हैं, डिस्प्यूटेड लैंड में हैं, कैंसल्ड फाइल हैं, फॉर्म्स हैं, वो तमाम चीज़ों का वे आउट हम आपको देंगे। अच्छा, दूसरा बड़ा अहम पॉइंट है, बहरिया टाउन कराची में अब तकरीबन 1 लाख रिहायशी बहरिया टाउन कराची में मौजूद हैं और वो रिहाइश पजीर हैं। अब मामला ये है कि बुनियादी सहूलियात हर कम्युनिटी, हर सोसाइटी फराहम करती है, जिसके अगेंस्ट वो चार्ज करती है। बहरिया टाउन कराची में सबसे अहम मसला, जो कि पहले कभी नहीं था, अभी भी बहुत कम है, उसमें सिक्योरिटी फराहम करना है। बहरिया टाउन ने हत्तोकुल इम्कान कोशिश किया है कि वो सिक्योरिटी फराहम करे, लेकिन इसके बावजूद जब आपकी सोसाइटी बहुत बड़ी होती है, जब आप के जो एरिया ऑफ डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा हो, तो यकीनन कहीं ना कहीं लूप होल्स रह जाते हैं, जो कि इंतज़ामिया भी मानती है और इंतज़ामिया उन पर काम भी कर रही है ताकि यहाँ रहने वालों को 100% मुकम्मल सेफ और सिक्योर माहौल दिया जा सके। तो पिछले दिनों गाड़ी चोरी का वाक़या हमारे सुनने में आया, फिर बाइक चोरी का मामला सुनने में आया, फिर इससे पहले जब गाड़ी चोरी हुई, जब बाइक चोरी हुई, तो बहरिया टाउन ने उसको रिकवर करके भी दिया। ये एक अच्छी बात है। अच्छा, अब बहरिया टाउन, चूँकि अब देखें ना, ये मामला दरअसल अहम है, इसीलिए बहरिया टाउन ने इसको हाईलाइट किया। बहरिया टाउन ने क्या कहा है,
آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ ناظرین، بحریہ ٹاؤن کا کہنا ہے سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے درج ذیل اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک ایک پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ چوری کی روک تھام کے لیے علی بلاک، اوورسیز اور قائد بلاکس میں اضافی سیکیورٹی عملے کی تعیناتی اور داخلی اور خارجی راستوں پر کنٹرول جیسی تدابیر اختیار کی گئی ہیں۔ ان اقدامات کے مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں، لہٰذا دیگر رہائشی علاقوں میں بھی ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ایس او پیز کے مطابق تمام رہائشیوں سے درخواست ہے کہ وہ اپنے گھر کو 3 دن یا اس سے زائد عرصے کے لیے خالی چھوڑنے سے پہلے بحریہ ٹاؤن سیکیورٹی کو اطلاع دیں۔ یہ بڑا اہم پیغام ہے۔ بہت سارے لوگ جو بحریہ ٹاؤن کراچی میں رہائش پذیر ہیں وہ اپنے دوسرے شہر جاتے ہیں، تو 3 دن سے زائد عرصہ اگر ان کا پلان ہے بحریہ ٹاؤن کو چھوڑنے کا تو وہ سیکیورٹی کو اطلاع کریں۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ رہائشیوں سے درخواست ہے کہ اس ایس او پی پر حقیقی معنوں میں عمل کریں۔ اگلا پوائنٹ، گھریلو ملازمین اور نوکر عموماً چوری اور ڈکیتی کے بڑے ذرائع ہیں، تاہم جب بحریہ ٹاؤن ان کی جانچ پڑتال کا عمل شروع کرتا ہے تو رہائشیوں کی طرف سے شدید مزاحمت کا رویہ سامنے آتا ہے۔ رہائشیوں سے درخواست ہے کہ وہ اپنے نوکروں کو ملازمت دینے سے پہلے ان کا باقاعدہ اندراج کروائیں اور بعد میں بصورت دیگر اگر وہ جاب چھوڑتے ہیں تو ان کی جو اندراج ہے اس کو منسوخ کروائیں۔ اگلا پوائنٹ سر، سیکیورٹی کے لیے خطرہ بننے کی وجہ سے عارضی مزدوروں اور پارٹ ٹائم کام کرنے والوں کو باقاعدگی سے تعمیراتی مقامات سے پیچھے ہٹا دیا جاتا ہے۔ رہائشیوں سے بھی درخواست ہے کہ وہ ایسے افراد کے بارے میں بحریہ ٹاؤن سیکیورٹی کو اطلاع دیں۔ پچھلے 1 سال میں بحریہ ٹاؤن کی سیکیورٹی اور پولیس نے بجلی کی تاروں اور دیگر قیمتی مواد کی چوری میں ملوث 5 سے زائد منظم گروہوں کو گرفتار کیا ہے۔ یہ بحریہ ٹاؤن کراچی کی انتظامیہ نے اس گروہ کو گرفتار کیا ہے جو کہ چوری اور ڈکیتی میں ملوث رہا ہے، گھروں کی جو کنسٹرکشن کی پروڈکٹ ہیں ان میں۔ اچھا جی، آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ خاص طور پر زیر تعمیر پلازوں سے۔ اچھا جی، اگلا پوائنٹ بڑا اہم ہے۔ جنوری 2024 میں آخری گروہ کی گرفتاری کے بعد ایسے واقعات تقریباً ختم ہو چکے ہیں۔ چوری ڈکیتی کی مزید روک تھام کے لیے نگرانی اور انٹیلیجنس کی کوششیں بڑھا دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ تمام چھوٹے گیٹس اور داخلی خارجی راستوں کے ساتھ ساتھ مین گیٹ پر اضافی عملہ فراہم کیا گیا ہے تاکہ بحریہ ٹاؤن سے نکلنے والے تمام گاڑیوں کی تلاشی لی جا سکے۔ پولیس کے ساتھ قریبی رابطہ تعاون کو بڑھا دیا گیا ہے، اس میں مشترکہ گشت شامل ہے تاکہ شر پسند عناصر کے لیے خاص طور پر مسلح ڈاکوؤں سے نمٹنے کے لیے خوف پیدا ہو سکے اور رہائشیوں کو قانونی تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ تمام رہائشی اور تجارتی یونٹس کو سی سی ٹی وی کیمرے اور سیکیورٹی الارم نصب کرنے والے اور بحریہ ٹاؤن کی کنٹرول سینٹر CNDC سے منسلک کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ انہیں تعمیراتی مقامات پر ایک چوکیدار بھی رکھنا چاہیے۔ اچھا، وہ لوگ جن کی کنسٹرکشن بحریہ ٹاؤن کراچی میں چل رہی ہے، بحریہ ٹاؤن یہ خود کہہ رہا ہے کہ آپ یہ اپنے جو کنسٹرکشن سائٹ ہے وہاں پر چوکیدار کو بھی ضرور رکھیں، اس کے بعد بحریہ ٹاؤن اور پھر ان کو رجسٹرڈ بھی کروائیں۔ اچھا، پھر یہ بھی آگے ایک پوائنٹ دے دیا کہ اس پر فی الحال کوئی عمل نہیں کر رہا اور یہ تمام چیزیں آپ کے اپنے مفاد کے لیے ہیں۔ بحریہ ٹاؤن میں داخلے کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک جدید FRID سسٹم ٹیگ سسٹم نصب کیا گیا ہے، تاہم رہائشی اور غیر رہائشی دونوں نے اس رجسٹر کے عمل میں مکمل تعاون ہی نہیں کیا۔ یہ بات تو بالکل ہم جانتے ہیں کہ شاید 10 to 20% لوگ ہیں جنہوں نے یہ سسٹم انسٹال کروایا، باقیوں نے اپنی رجسٹریشن ہی بحریہ ٹاؤن کراچی سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ میں نہیں کروائی۔ سسٹم سے زیادہ فوائد حاصل کرنے کے لیے درخواست ہے کہ براہ کرم اپنے خاندان، گھریلو ملازمین اور گاڑیوں کو جلد از جلد رجسٹرڈ کروائیں۔ بحریہ ٹاؤن ایک ایمرجنسی سیکیورٹی انفارمیشن اینڈ پروسیسنگ سسٹم SIPS ایپلیکیشن بھی تیار کر رہا ہے۔ اس ایپ کے ذریعے رہائشی صرف ایک SOS پیغام بھیج کر فوراً سیکیورٹی مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، تقریباً بحریہ ٹاؤن نے 10 پوائنٹس لکھے ہیں۔ 2 پوائنٹس پر میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آؤٹ آف باؤنڈری پلاٹس والے لوگوں کا کیا وے آؤٹ ہے اور ہم سے وہ رابطہ کریں، ہمارے پاس ایک بڑا شاندار ان کے لیے سلوشن ہے۔ ان کو بحریہ ٹاؤن کراچی میں ولاز بھی مل سکیں گے اپنی فائل کے اگینسٹ۔ ایک تو یہ اپڈیٹ ہے اور دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ سیکیورٹی کو بہتر کرنے کے لیے بحریہ ٹاؤن نے جو ایک لاہ عمل بتایا، جو SOPs دی ہیں وہ آپ کی خدمت میں رکھ دی ہیں۔ آپ نے بھی تعاون کرنا ہے، ہم بھی تعاون کریں گے، ہم سب لوگ مل کر بحریہ ٹاؤن کراچی
की इंतज़ामिया के साथ जब ताउन करेंगे तो सिक्योरिटी यकीनन बेहतर से बेहतरीन हो जाएगी। नाज़रीन, अगले वीलॉग में आपको सुनने को मिलेगा कि बैरिया टाउन कराची में सस्ते स्कूल मुतारिफ किए जा रहे हैं और फ्री बिजली और गैस की फराहमी भी की जाएगी। वो कैसे? अगले वीलॉग में।